मैं जिन दिनों राजस्थान पहुंचा, सरकारी मुलाजमों ने हड़ताल कर रखी थी। सूबाई हुकूमत के काम बंद पड़े थे और सरकारी इजलास, कॉन्फ्रेंसें, नुमाइशें और दूसरी मसरूफियात मुअत्तल थीं, क्योंकि मुलाजमान सरकार ड्यूटी पर आने और ताउन करने से साफ इनकार कर रहे थे। इत्तफाक से उन्हीं दिनों टोंक में उलूम शर्किया के एक तहकीकी इदारे ने तसव्वुफ के मौजू पर एक कुल हिंद मुज़ाकरे का एहतमाम किया था। मुल्क भर से उलमा और असातिज़ा टोंक पहुंच रहे थे, मगर उन्हें खबर न थी कि जिस इजलास के लिए वो महीनों मुताला और तहकीक करके आए हैं, उसका मुनक़िद होना अब मुमकिन नहीं। इजलास के मुंतज़मीन सर पकड़े बैठे थे, क्योंकि सारा सरकारी अमला हड़तालियों के कैंप में जा चुका था और ट्रेड यूनियन के रहनुमाओं ने ऐलान कर रखा था कि पूरी सरकारी मशीनरी अब जाम रहेगी। कि अचानक हड़तालियों के रहनुमा आन पहुंचे और इजलास के मुंतज़मीन से कहा कि आपका मुज़ाकरा हमारी लगाई हुई पाबंदियों से आज़ाद है। आपका इदारा खालिस इल्मी इदारा है और हम नहीं चाहते कि हमारी हड़ताल की वजह से इल्म के इस सुथरे दामन पर कोई दाग आए और मुल्क भर से आए हुए आलमों को दुख पहुंचे। अगले ही लम्हे सारा हड़ताली अमला काम पर वापस आ गया। तसव्वुफ के मौजू पर खूब मुबाहिसे हुए, मुज़ाकरे हुए, मकाले पढ़े गए और इल्म का इल्म से लेन देन हुआ। पूरे राजस्थान का सरकारी पहिया जाम था, मगर टोंक के इदारा तहकीक अरबी और फ़ारसी में काम हस्ब मामूल जारी था। मुझे किसी ने गलत तारीख बता दी। मैं जिस रोज़ टोंक पहुंचा, मुज़ाकरा उससे एक रोज़ पहले ख़त्म हो चुका था। दरियाँ उठाई जा रही थीं, कुर्सियाँ तले ऊपर चुन दी गई थीं, मेहमान जा चुके थे। मैं समझा कि मेरी मेहनत अकारत गई, मगर मुझे क्या खबर थी कि मेरी किस्मत मुझे एक ऐसी जगह ले आई है कि जहाँ सारे जहान का इल्म जमा है। टोंक एक छोटा सा गरीब सा दूर दराज शहर है, जहाँ रेलगाड़ी भी नहीं जाती। मैं एक कार में बैठकर जयपुर से टोंक पहुंचा था। उस रोज शहर में बस वही एक कार नजर आई। पुरानी आबादी से गुजरकर सीधी लकीर जैसे कुशादा बाजार में दोरोया रंगरेजों को चुनरियां रंगते और लकड़ी के ठप्पों से गुल बूटे छापते देखता हुआ मैं एक फसील के करीब पहुंचा। हमारी कार एक शाहाना दर में दाखिल हुई और वैसी ही एक शाहाना इमारत के सामने ठहर गई। उस पर लिखा था अरबिक एंड पर्शियन रिसर्च इंस्टीट्यूट। मैं सारे हिंदुस्तान में यही एक बात सुनता आ रहा था कि अरबी फ़ारसी का ज़ौक़ अब ख़त्म हुआ। इन ज़बानों को समझने वाले भी ख़त्म हो रहे हैं, जबकि बर्र-ए-सग़ीर का सारा तारीख़ी ज़ख़ीरा या तो अरबी में है या फ़ारसी में। तारीख़ के इस विरसे से अब किसी को दिलचस्पी नहीं। ऐसी हौसला शिकन बातें सुनने के बाद राजस्थान के वीरानों के बीचों बीच अरबी और फ़ारसी का ये चश्मा उबलता देखा तो उस रोज़ पहली बार एहसास हुआ कि नखलिस्तान क्या होता है। मैं तो तसव्वुफ के सेमिनार में आया था, मगर उस रोज़ खुद को 6000 ऐसी किताबों के दरमियान पाया जिन्हें देखकर यूं लगा जैसे कोई इल्म की शाहरा के 6000 संगे मील उखाड़ कर यहाँ नज़र बाग की चबूतरे वाली कोठी में ले आया हो। पटना की खुदा बख्श लाइब्रेरी की तरह ये भी बुनियादी तौर पर कलमी किताबों का ज़ख़ीरा है, और किताबें भी ऐसी कि जो शहनशाहों, शहजादों और शहजादियों के ज़ाती कुतुबखानों में रह चुकी हैं। कोई किताब हिरात से पहुंची है, उस पर जामी की तहरीर मौजूद है। कोई किताब लुटे हुए बगदाद से आई है, उस पर दजला के छींटे मौजूद हैं। किसी पर शाहजहां के दस्तखत हैं, किसी पर उसके बेटे दारा शुकोह की तहरीरें हैं। कहीं बैरम खां के बेटे अब्दुल रहीम खान खाना ने चंद कलमात लिखे हैं, तो कहीं शाह वलीउल्लाह की अपनी तहरीर आँखों के रास्ते रूह में उतरी जाती है। इस दौर में ऐसे कुतुबखाने बहुत कम होंगे जो बैक वक्त इल्म की आमाजगाह भी हों और ज़ियारतगाह भी। 125 साल होने को आ रहे हैं जब नवाब मोहम्मद अली खां इस रियासत की मसनद पर बैठे और उस कुतुबखाने की बुनियाद डाली जिसका आज तस्करा है। अंग्रेज़ों ने उन्हें माजूल करके बनारस भेजा तो वो अपना कुतुबखाना अपने हमराह ले गए और ख़ता और सज़ा सबको भूल भाल कर वो एक अजीमुशान लाइब्रेरी बनाने में मसरूफ़ हो गए। जब उनका इंतकाल हुआ तो फर्श से चुनी जाने वाली किताबें छतों को छू रही थीं। नवाब मोहम्मद अली के साहबजादे इस शानदार ख़जाने को मुंतकिल करके टोंक ले आए और जब तक रियासत खुशहाल रही इस कुतुबखाने में इजाफा होता गया और आज इसमें
30 علوم پر تقریباً 15,000 قلمی کتابیں موجود ہیں جو 6,000 جلدوں میں بندھی ہوئی ہیں۔ ان علوم میں تفسیر، حدیث، فقہ، سیرت نبی، فلسفہ، ادبیات، فلکیات، نجوم، طب، ریاضی، تاریخ اور تنقید پر دفتر کے دفتر بھرے پڑے ہیں۔ مگر عربی اور فارسی مخطوطوں کے ذخیرے کو یوں بچا بچا کر رکھنے اور فروغ دینے کے اس کارنامے میں کون کار فرما ہے؟ وہ ہے راجستھان کی حکومت اور صاحبزادہ شوکت علی خان کی شخصیت۔ ٹونک کی دکانوں کے اوپر ایک کمرے میں بند یہ سعیدیہ لائبریری انہی کی کوششوں سے نظر باغ کے شاہی محل کی عمارت میں منتقل ہوئی اور انہی کی جدوجہد سے حکومت راجستھان کا ڈائریکٹریٹ قرار پائی، جس میں وہ خود ڈائریکٹر ہیں۔ آئیے انہی کی داستان انہی کی زبانی سنیں۔ 1961 میں جب میں نے اس کا چارج لیا، اس وقت نہ جانے کیوں میرے دماغ میں یہ بات آئی کہ جس طریقے سے کہ ٹونک علمی گہوارہ رہا ہے، اگر تمام راجستھان کے بکھرے موتیوں کو اگر ٹونک میں لے جایا جائے اور جہاں سرکاری کتب خانے ہیں ان میں جو پھیلے ہوئے ہیں قسم پرسی کی حالت میں مخطوطات ہیں، ان مخطوطات کو اگر یہاں پر لے جایا جائے اور یہاں پر منتقل کر دیا جائے تو یہ میں سمجھتا ہوں راجستھان کا بہت بڑا کارنامہ ہوگا۔ مجھے فخر بھی ہے، احساس تشکر بھی ہے کہ میری اس اسکیم کو کامیاب بنانے میں یہاں کے علماء، یہاں کے فضلاء، یہاں کے مشاہیر نے ساتھ دیا۔ سن 73 میں حکومت راجستھان نے فیصلہ کیا کہ عربی پرشین کے بکھرے ہوئے مخطوطات کو ٹونک میں جمع کر دیا جائے۔ چند کتب خانے مثلا بھرت پور، جھالاواڑ، ادے پور کے کتب خانوں کو میں خود جا کر عمران صاحب کے میت میں ان کتب خانوں کے جواہر پاروں کو اپنے اس دامن میں سمیٹ لایا۔ یہ تھے ٹونک کے عربک اینڈ پرشین ریسرچ انسٹیٹیوٹ کے ڈائریکٹر صاحبزادہ شوکت علی خان۔ اور آئیے اب اس عظیم الشان کتب خانے کی چند ایک قابل ذکر کتابوں پر نگاہ ڈالیں۔ یہاں 30 ورق کا قرآن مجید قابل دید ہے۔ اس میں ہر ورق پر ایک ایک پارہ باریک قلم سے لیکن اس خوبی سے لکھا گیا ہے کہ اس کے روشن حروف دور سے بھی صاف نظر آتے ہیں۔ پھر اس میں قرآن کے الفاظ اس طرح بٹھائے گئے ہیں کہ پارے کی ہر سطر الف سے شروع ہوتی ہے۔ ہر صفحے پر سونے کا کام ہے، میناکاری کی گئی ہے اور حسین بیلوں سے حاشیے بنائے گئے ہیں۔ یہ قرآن مجید شاہ جہاں کے زمانے میں عبد الباقی نے لکھ کر بادشاہ کو پیش کیا تھا، اور شاہ جہاں نے خوش ہو کر عبد الباقی کو نہ صرف یاقوت رقم کا خطاب دیا بلکہ انہیں سکوں میں تلوا کر وہ سارے سکے عبد الباقی کو پیش کر دیے تھے۔ ٹونک میں قرآن مجید کا ایک اور نسخہ اورنگزیب کے ہاتھ کا لکھا ہوا ہے جو ادھورا رہ گیا ہے اور کسی کو علم نہیں کہ اورنگزیب اسے مکمل کیوں نہ کر سکے۔ تفسیر کی ایک کتاب زاد المسیر قابل ذکر ہے۔ خیال ہے کہ یہ کتاب خلفائے عباسیہ کے کتب خانوں میں رہ چکی ہے۔ 1258 میں ہلاکو خان نے بغداد کو تباہ کیا تھا اور وہاں مامون رشید کے کتب خانے پر حملہ کر کے اس کی 10 لاکھ کتابیں دریا میں پھینک دی تھیں۔ کہتے ہیں کہ ہلاکو کی فوجوں نے انہی کتابوں کے اوپر چل کر دجلہ کو پار کیا تھا اور سیاہی گھلنے سے دریا کا پانی 7 دن تک سیاہ رہا تھا۔ زاد المسیر پر ہلاکو کے حملے کا سن بھی درج ہے اور صاف پتہ چلتا ہے کہ یہ کتاب پانی میں سے نکالی گئی ہے۔ کیا عجب ہے کہ یہ نسخہ بغداد کے بیت الحکمت کی بچی کھچی نشانی ہو اور ٹونک میں اس طرح کی 2 کتابیں محفوظ ہیں۔ اسی طرح تفسیر جلالین کا ایک نسخہ ہے جس پر مولانا جامی کی اپنی تحریریں جگہ جگہ موجود ہیں۔ پھر زیب التفسیر ہے جو اورنگزیب کی بیٹی زیب النساء کے لیے کشمیر میں لکھی گئی تھی۔ اس کے علاوہ فیضی کی تفسیر سواطع الالہام ہے۔ اس پوری تفسیر اور اس کے مقدمے میں کوئی بھی نقطے والا حرف استعمال نہیں کیا گیا ہے۔ شاہ ولی اللہ صاحب کی تفسیر الفوز القبیل سے کون واقف نہیں؟ ٹونک میں اس کا جو نسخہ ہے وہ شاہ صاحب کے ایک شاگرد عبد الحادی نے نقل کیا تھا، مگر اس کی اہمیت یہ ہے کہ اس پر خود شاہ ولی اللہ کے قلم کی تحریر موجود ہے۔ تصوف پر ایک قابل دید کتاب مولانا جامی کی نقد النصوص ہے۔ اس کے پہلے ہی ورق پر دارا شکوہ نے لکھا ہے کہ کتاب کے بعض حاشیے خود جامی کی تحریر ہیں، اور بعد میں کسی نے دارا شکوہ کے دستخط مٹانے کی کوشش کی ہے، مگر یہ نام اب بھی صاف پڑھا جاتا ہے۔
ایک اور نسخہ مسعودی کی تاریخ مروج الذہب کا ہے۔ اس کی اہمیت یہ ہے کہ یہ بیرم خاں کے بیٹے اور اکبر کے ایک رتن عبد الرحیم خان خانہ کے کتب خانے میں رہ چکا ہے اور اس پر ان کی تحریر موجود ہے۔ ٹونک کے کتب خانے کی کچھ اور نادر کتابوں کا تذکرہ شوکت علی خان صاحب کی زبانی سنیے۔ اس کے علاوہ ایک اور مخطوطے کا میں ذکر کروں جو تاریخ میں سنہری حرفوں کے لکھے جانے کے لائق ہے۔ دنیا کا واحد منفرد نسخہ ہے جو نظم الانصاب تاریخ راجستھان کے نام سے ہے، جو راجستھان کی تاریخ کا واحد نسخہ ہے، اس کے علاوہ دنیا میں کہیں نہیں ہے۔ دوسرا قلعہ رنتھمبور کا ایسا مخطوطہ ہے جو دنیا میں کہیں نہیں ملے گا۔ اسی طریقے سے زیب التواریخ کا نسخہ ہے جس کو میرے محب مکرم جناب منظور الحسن صاحب برکاتی نے اس کو ایڈٹ کر دیا ہے، گورنمنٹ آف انڈیا سے ایوارڈ ملا ہے۔ وہ مخطوطہ سوائے اس کی ایک کاپی تو برٹش میوزیم میں ہے، اس کی دوسری کاپی دنیا میں کہیں نہیں۔ اسی طریقے سے طبقات شاہجہانی جس سی اے اسٹوری نے اس کے دنیا میں صرف 6 نسخوں کی نشاندہی کی ہے، وہ نسخہ ہمارے ہاں موجود ہے جو ان پبلشڈ ہے، اب تک کہیں اس پر کام نہیں ہوا ہے۔ مجھے فخر ہے کہ اسی طریقے سے ابن ندیم کے نسخہ جو بغداد سے اسکالرز کی پارٹی آئی تھی، اس کے مائکرو فلم لیا گیا ہے، وہ بھی ہمارے یہاں موجود ہے۔ اعراض السیاسہ کا جو نسخہ خود ایران کی تاریخ میں ایران کے کسی کتب خانے میں نہیں ہے، اعراض السیاسہ کا ایسا مخطوطہ نایاب ہے جو دی اونلی مینuscript ان دی ورلڈ، وہ ہمارے یہاں موجود ہے، جو تاریخی ثقافت ایران کی تاریخ پر، ثقافت پر، علم و ادب پر ایک بیش بہا خزینہ ہے، وہ ہمارے یہاں محفوظ ہے۔ صاحبزادہ شوکت علی خان۔ اس کتب خانے میں ایک اور خزانہ محفوظ ہے جس کی اہمیت کا اندازہ بہت کم لوگوں کو ہوگا۔ یہاں ریاست ٹونک کی سرکار کے 20,000 کاغذات، دستاویزیں، فائلیں اور بستے، اور ان سے بھی بڑھ کر ٹونک کی شرعی عدالتوں کے 30,000 فیصلے اور مقدموں کی دوسری دستاویزیں محفوظ کر لی گئی ہیں۔ ریاست ٹونک کو یہ امتیاز حاصل ہے کہ وہاں تمام مقدموں کے فیصلے شرع کے مطابق ہوا کرتے تھے اور شرعی عدالت کے فیصلے کے آگے نواب اور رئیس وقت کے فیصلے کو مسترد کر دیا جاتا تھا۔ یہ ریکارڈ ایک بہت بڑا اسلامی ثقافتی ورثہ ہے اور یقین ہے کہ یہ 50,000 بستے اور فائلیں ہندوستان کے اس خطے کی تاریخ کا ایک ایک باب ایسی تفصیل سے سنائیں گی کہ دنیا سنا کرے گی۔ یہ تو ہوئیں کچھ نوابوں اور رئیسوں کے کتب خانوں کی باتیں۔ اگلے ہفتے ایک غریب کے کتب خانے کا تذکرہ ہوگا، ضرور سنیے گا۔ پرانی داستانوں میں ہم نے ایسے قصے بارہا پڑھے ہیں جن میں لوگ اندھیرے غاروں اور سرنگوں میں چلتے گئے اور اچانک ایک چمکتے جگمگاتے محل میں نکلے جس کے مچانوں پر ہیروں کے، نیلم، پکھراج اور زمرد کے اتنے ڈھیر لگے تھے کہ ہوا کے ذرا سے جھونکے سے بھی یہ ہیرے اور یہ موتی فرش پر یوں گرنے لگتے تھے جیسے بہت بڑے نقارے پر بارش کی موٹی موٹی بوندوں کے ساتھ چھوٹے بڑے اولے بھی گرا کرتے ہوں۔ تقریباً ایسا ہی منظر ہم نے دکن کی سطح مرتفع پر آباد گنبدوں، میناروں، فصیلوں، محرابوں، باغوں اور فواروں کے شہر حیدرآباد میں بھی دیکھا۔ باغ عامہ کے سامنے ایک گلی میں پہنچ کر ہم ایک ٹوٹی پھوٹی، ادھوری اور پرانی عمارت میں داخل ہوئے، بالٹیوں کو بھرنے والی ٹونٹیوں سے ٹکراتے اور ربڑ کے پائپوں کو پھلانگتے، بوسیدہ اور پرپیچ سیڑھیوں پر چڑھتے، نیچی چھتوں سے سر ٹکرا جانے کے خوف سے جھکے ہم اس آدھی پکی آدھی کچی عمارت کی چھت پر پہنچے اور وہاں بعد میں تعمیر کیے گئے نسبتاً نئے اور کشادہ کمرے میں داخل ہوئے تو کیا دیکھتے ہیں کہ مچانوں پر کتابیں ہی کتابیں چنی ہیں، رسالوں، دستاویزوں، قلمی نسخوں، بھاری بھرکم جلدوں اور وزنی مطبوعات کے وہاں ڈھیر لگے تھے اور ان کو چن چن کر سجانے والا ایک شخص سہما بیٹھا تھا کہ کہیں ہوا کا کوئی ذرا سا جھونکا انہیں اڑا نہ لے جائے۔
آج ہم اسی شخص کی داستان کہیں گے۔ یہ محمد عبدالصمد خاں ہیں، جو پیشے کے اعتبار سے موٹر میکینک تھے، مگر ذوق کے لحاظ سے کتابوں کے شیدائی تھے۔ ہفتے بھر موٹروں کی مرمت کرتے تھے اور چھٹی والے دن نہ معلوم کہاں کہاں کی خاک چھان کر کتابیں جمع کیا کرتے تھے۔ آخر یہ ہوا کہ اس دوڑ میں نئے زمانے کی تیز رفتار کاریں پیچھے رہ گئیں اور پرانے زمانے کی بوجھل کتابیں آگے نکل گئیں۔ عبدالصمد خان نے اپنا موٹر گیراج بند کیا اور اپنے کتب خانے کو اردو ریسرچ سینٹر کا نام دے کر اسے تحقیق اور مطالعے سے دلچسپی رکھنے والے عام لوگوں کے لیے کھول دیا۔ صرف 10-12 برسوں میں وہ 7,000 کتابیں، 32,000 رسالے، 500 قلمی نسخے، 200 سفرنامے، 250-300 تذکرے، 50 لغات اور ان گنت کتابچے جمع کر چکے ہیں، اور نتیجہ یہ ہوا ہے کہ آج سینکڑوں طالب علم اور اساتذہ، محقق اور مدبر ان کے کتب خانے سے فیض اٹھا رہے ہیں۔ مگر اس خوشگوار داستان سے کچھ افسوسناک پہلو بھی نکلتے ہیں۔ اس وقت ہم عبدالصمد خان صاحب سے جو گفتگو کر رہے ہیں اس میں آپ بھی شامل ہو جائیے، جس کے بعد آپ کو باقی داستان سننے کو ملے گی۔ اس وقت ہم حیدرآباد دکن میں صمد صاحب کے کتب خانے کے اندر ہیں۔ وہ چلتے جا رہے ہیں اور ہمیں اور آپ کو مختلف الماریاں، شیلف، مچان اور طاق دکھاتے جا رہے ہیں۔ یہ خواتین کے رفائل، ان کی تعداد تقریباً 3,500 کے قریب ہمارے پاس سیکٹر میں ہے یہ، اور اس کے پیچھے بھی کچھ رکھے ہوئے ہیں۔ اس کے بعد یہ جو ہے طنز و مزاح پہ جتنی کتابیں اردو کی آئی ہیں ان کی تعداد بھی تقریباً 250 کے قریب ہے۔ اس کے بعد یہ ڈرامے اور فن ڈرامے پہ جو کتابیں لکھی گئی ہیں، یہ نیچے داستانیں ہیں قدیم، ان کا بھی میں سمجھتا ہوں جتنا بڑا ذخیرہ ہمارے پاس ہے شاید ہی کسی کتب خانوں میں اتنا داستانیں ہوں۔ اس کے بعد یہ مذہبی کتابیں اس سائڈ میں آ گئی ہیں۔ اس طرف تاریخ ہے، اس میں ذکر اللہ صاحب کا تاریخ ہند کا مکمل سیٹ، اور یہ شورا کے تذکرے ہیں، شاید اتنی بڑی تعداد بھی شاید آپ کو کہیں ملے۔ ان کی تعداد بھی میرے پاس تقریباً 350 کے قریب ہے۔ اب یہ سب وہی رسائل مختلف جن کو بہرحال جہاں جگہ ملتی گئی، یہ بھی اسی حال ہے۔ یہ سیرت، سوانے اور خود نویس سوانوں پہ یہ پوری الماری ہے۔ اس طرف جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ قدیم غزل گو شعراء کے کلام اور ان کا انتخاب ہیں۔ اس سائڈ میں نظموں اور دوسرے جو صنف منظوم داستانے یا مثنوی وغیرہ ہیں وہ ہیں۔ اس کے بعد یہ بھی اسی طرح سے میں ہے۔ یہ 19ویں صدی کی کتابیں جو کچھ الگ کر سکے ہیں ہم، اس میں کچھ مینوسکرپٹ اور زیادہ تر مسودے ہیں۔ جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ چراغ علی صاحب کے 28 مسودے، یہ پورے مسودے ہیں صاحب۔ اسی طرح یہ اعلیٰ حضرت یہاں کے مرحوم جو بادشاہ تھے ان کا کلام جو کنکوٹی سے جاتا تھا استاد جلیل کے پاس اخباروں میں شائع کرنے کے لیے، یہ اس کا پورا فائل ہے۔ یہ کشن پرساد شاد کا نام آپ نے سنا ہوگا ہے، یہ ان کا کلام ہے جو حیدر یار جنگ اور ضیاء یار جنگ نے جس کی اصلاح کی ہے، ان کے اصلاح کے ساتھ آ جائے گا آپ کو۔ اور اسی طرح یہ الماری میں بھی پورے مسودے جو ابھی تک میں ٹھیک نہیں کر سکا، پورے وہی بھرے ہوئے ہیں۔ اب یہ رفائل میں آ جاتے ہیں۔ مختلف رفائلوں کے فائلوں کے میں نے الگ الگ جیسے نگار ہے، نگار کا مکمل میرے پاس جو ہے سیٹ ہے، یعنی 1922 سے لے کر اب تک۔ اسی طرح اردو اورنگ آباد سے جو نکلتا تھا، اورنگ آباد سے لے کر پاکستان کا مکمل والیوم ہے، 56 تک کے میرے پاس یہ بالکل مکمل ہے۔ اس طرف یہ تو آپ نے جیسے دیکھا کہ غالب یاد پہ پورے شرائع اور کلام اور مختلف جو ان کی فن پہ کتابیں لکھی گئیں۔ اس طرف اقبال رسائل جو غالب نمبر نکلے ہیں ان کی تعداد میرے پاس 125 کے قریب ہے صاحب، صرف غالب نمبرات، اور اقبال نمبر کے جو نکلے ہیں وہ بھی تقریباً 80 کے قریب ہیں۔ یہ خاص گوشہ ہے مصنفین کے دستخط شدہ کتابوں کا، تو اس میں خاص بات یہ ہے کہ بڑے عجیب عجیب بعض لوگوں نے ریمارکس لکھے ہیں۔ جیسے آپ کے میرا جی نے ایک اخلاق صاحب کو آپ نے نام سنا ہوگا، جو کتاب بھی ان کی ابھی پاکستان سے پھر وہی بیاں اپنا، اس نظم میں یہ کتاب انہوں نے اخلاق صاحب کو دی تھی، اخلاق کے لیے یہاں خود ہی کچھ لکھ لو میرا جی۔ تو یہ میں نے اس میں جمع کیا ہے جو مجھے دی گئی ہیں لوگوں نے، یا جو ہے بہرحال اور قدیم بھی
किसी तरह से पूरे दस्तखत हो जाए, तो वो एक इरादा है मेरा कि एक मरतबा उनको सबको जमा कर दिया जाए। ये सब ढेर पड़े हुए हैं रफ़ाइल के, ये भी रफ़ाइल ही हैं। ये तारीख़, तनक़ीद, तहक़ीक़ और यानी रेफरेंस बुक जिनको कहना चाहिए, ये पूरा गोशा उनका है। ये ऊपर रिपोर्ट्स हैं मुख्तलिफ़ उर्दू के अंजुमनों के, और जैसे ये मुस्लिम एजुकेशनल कॉन्फ्रेंस की 1890 से लेकर 1904 तक की मुकम्मल रिपोर्ट्स हैं। इसी तरह अलीगढ़ तहरीक के बारे में जो रिपोर्ट्स या जो खुतबा सदारत पढ़े गए या वो पूरे मुकम्मल ये वो हैं, वहाँ से सफ़रनामे शुरू होते हैं आपके। ये आपके पूरे कैटलॉग्स हैं जिसमें मैं समझता हूँ हिंदुस्तान पाकिस्तान की तकरीबन सभी कुतुब खानों के और ताजिरान कुतुब के ख़ास तौर से जो, यानी अब मेरे पास जो पहला फहरिस्त है कुतुब की वो 1882 की है, एक कुतुब फरोश ने शाये की थी। तो इस तरफ अब ये आ जाता है। फिर ये मेरे पास का मैन्युस्क्रिप्ट का कलमी नुस्खे, जी हाँ कलमी नुस्खे, ये दोनों जो हैं उर्दू के हैं ऊपर के, नीचे जो है पर्शियन है और नीचे अरबी है, और नीचे जो है वो भी मसवदे की शक्ल में है। तो ये है। फिर ये रफ़ाइल पे आ जाते हैं, ये तीनों अलमारियाँ रफ़ाइल। ये जो है अभी जो साफ़ नहीं कर सका मैं वो कचरा है। रफ़ाइल की वैसा तादाद 800 टाइटल के 32,000 के करीब हमने अभी तक लिस्ट बना दी है। 19वीं सदी के अहम रिसाले जितने भी थे उनके एक आध कापी तो मेरे पास आपको ज़रूर ही मिल जाएगी। यानी बात तो ऐसे है कि किसी ने भी उसका जिक्र ही नहीं किया। और जो जैसा है आपके तहज़ीबुल अखलाक आपके सरफैयत का, उसके 5 साल के फ़ाइल्स मेरे पास हैं। अल हिलाल अल बिलाग का मुकम्मल फ़ाइल मेरे पास है, यानी मौलाना अबू कलाम आज़ाद का। और ज़माने के पर्चे किसी लाइब्रेरी में मुकम्मल फिट नहीं है, मेरे पास तकरीबन मुकम्मल है वो। लेकिन आपकी लाइब्रेरी अगर यूँ कोई देखे तो वो लाइब्रेरी जो एक तस्वुर में और जहन में होती है कि कुशादा इमारत जिसमें लंबा चौड़ा हॉल हो, दीवारों पर अलमारियाँ जिसमें खूबसूरती से चुनी हुई किताबें और तेज़ रोशनी और बड़ी बड़ी मेज़ें और उस पर मुहक्किक सर झुकाए बैठे हों, उसके बरक्स आपकी लाइब्रेरी एक ऊंची इमारत की छत पर बनी हुई एक आरजी इमारत, एक आरजी सी तामीर बनी है, उसमें किताबें इधर उधर चुन दी गई हैं, रख दी गई हैं। लेकिन ये कब आपने कायम की और इसे कायम करने का ख्याल कब आया आपको? किताबें तो मैं तकरीबन देखिए मेरे पास जो इब्तिदाई, यानी मैं जिस ज़माने में दुआ में उसमें में जामिया मिलिया दिल्ली में पढ़ता था, उस ज़माने में जो किताबें मुझे इनाम मिलती थी या मैं जो ख़रीदता था, तो ज़माने में मेरा जेब खर्च का ज़्यादा हिस्सा जो है वो किताबों की ख़रीदारी पे ही, तो एक बच्चों के लिए थी, वो किताबें अब तक मेरे पास महफूज हैं। और उसके बाद से बराबर किताबें हर दौर में जमा करता रहा। 2 साल पेशतर डेविड मैथ्यू साहब आने के बाद ही ये ख्याल हुआ कि हम इसको एक रिसर्च सेंटर में तब्दील करें ताकि और लोग भी इससे फ़ायदा उठा सकें। मगर अब बहरहाल अफसोसनाक बात यह है कि अब मैं खुद इससे तंग आ गया हूँ। मैं समझता हूँ शायद मैं बहुत जल्द इसको बंद कर दूँ। वो क्यों? भाई ये तो एक मेरे लिए बिल्कुल नाकाबिल बर्दाश्त हो गया है। जैसे मैन्युस्क्रिप्ट वगैरह हैं कि अब इसको मैं अगर तहजीब तरतीब या जो है एलिमिनेशन वगैरह करने की कोशिश करूँ तो मैं बताऊँ 30-40 हज़ार रुपये बहुत आसानी से मेरे खर्च हो जाएंगे। अच्छा, बजट का मेरे मसला बड़ा अजीब व गरीब यह है कि साहब किताबें मैं इस तरह ख़रीदता हूँ कि बिल्कुल एक हंसी की बात है कि जैसे मैं खाना खाने जा रहा हूँ और रास्ते में कोई फुटपाथ पर किताब मुझे मिल जाए तो साहब मैं वो किताब ले लूँगा और खाना सोचूंगा चलो भाई आज रात का खाना ना सही, कल नाश्ता ही कर लेंगे। तो अब किताबें ख़रीद के तो जमा मैंने बहुत कर दी हैं, मगर अब उनको रखना और हिफाजत से रखना वो मेरे लिए नामुमकिन हो गया है। मगर ये तो बहुत बड़ा ज़ख़ीरा है, इसके पीछे बड़ी मेहनत है और सबसे ज़्यादा ये कि लगन और इश्तियाक़ और जस्तजू और वो शौक़, वो सब चीज़ें जो एक कुतुबखाने को बनाने के लिए दरकार हैं वो इसमें शामिल रही हैं। तो इसके बाद इतनी आसानी से आप कैसे इसे अपने आप से जुदा कर सकते हैं? मुश्किल तो यह है कि यहाँ का कोई मेरे अलावा, मैं समझता हूँ कि हमारी कमेटी में नाम तो आप देखेंगे कि बहुत ही बड़े बड़े लोगों के हैं, मगर मुझे अफसोस है कि 2 साल के अरसे में किसी आदमी ने भी आके ये नहीं पूछा कि भाई आप इसको कैसा चला रहे हैं। तो सब में बड़ा मसला जो हमारे पास है वो ज़ीरॉक्स करा के भिजाने का मसला है। जैसे अलीगढ़ यूनिवर्सिटी या पाकिस्तान से बहुत ज़्यादा मवाद के लिए खतूत आते हैं और खुदा के फल से अब तक हमने सभी को उनका हस्ब ख्वाहिश मवाद भिजाया। बिल्कुल राह खुदा में। जी हाँ बिल्कुल राह खुदा कहिए या बहरहाल अपने ज़ौक़ की तस्कीन कहिए, वो तो इस मामले में बहरहाल अब थक गया हूँ बहरहाल कुछ। यानी मैं समझता हूँ कि
اچھا پھر سب میں بڑا ایک یہ ہے کہ آدمی میں سمجھتا ہوں صاحب ہر چیز کو برداشت کر لیتا ہے، تکلیف یا وہ جو سب میں بڑی شکایت ہے کہ اب تک یہاں کا جو ادبی حلقہ ہے وہ مجھے میکینک سے اوپر ماننے کو تیار نہیں ہے. یعنی یہ بڑی عجیب بات پائیں گے آپ کہ یعنی وہ اساتذہ بھی جن کے لڑکے میرے پاس کام کرتے ہیں اور پورا مواد حاصل کرتے ہیں وہ بھی کبھی ذکر کرتے ہیں ارے بھائی وہ میکینک صاحب ان کو کیا بس کتابیں جمع کر لی ہیں تھوڑی اور. تو یہ رویہ بڑا تکلیف دہ ہے. تو یہ ہے عبدالصمد صاحب کا کتب خانہ، جس کے متعلق کسی نے کیا اچھی بات کہی کہ کہنے کو تو یہ ادارہ ہے مگر اسے ایک فرد کے اضطراب سے تعبیر کیا جا سکتا ہے جس نے اپنی تنہا روی اور سوز دروں سے ایک ادبی گھروندہ تعمیر کیا ہے. ان کا کہنا تھا کہ اپنی کتابوں کو اس طرح پہچانتا ہوں جس طرح اپنے بچوں کو پہچانتا ہوں. ان کے آخر وقت کا ایک واقعہ ہے جب مرض الموت ان پر طاری ہوا، وہ اس وقت اپنے گھر کا نقشہ بھول گئے تھے. یعنی یہ کہتے تھے کہ مجھے اب یاد نہیں آ رہا ہے کہ میرے گھر میں کوٹھے کے اوپر کیا بنا ہوا ہے یا جس دالان میں لیٹا ہوا ہوں اس کے داہنی طرف کون حصہ ہے. اس وقت انہوں نے مجھ سے کہا کہ جس الماری میں واجد علی شاہ کی کتابیں ہیں وہ کھول کر 4-5 کتابیں لاؤ اور میں دیکھوں کہ آیا اب بھی میں ان کو ان کی صورت سے پہچان سکتا ہوں یا نہیں. اور سب کو تو نہیں لیکن کچھ کتابوں کو انہوں نے پہچان لیا. یہ تذکرہ ہے لکھنؤ کے پروفیسر مسعود حسن رضوی ادیب مرحوم کا، اور یہ مثال ہے ان گنے چنے لوگوں کی جنہوں نے کتاب کو بھی ویسے ہی چاہا جیسے اولاد کو. آج ہم لکھنؤ کے کتب خانوں اور دستاویزوں کے ذخیروں کی بات کر رہے ہیں. تاریخ چاہے کچھ بھی کہے، اس شہر کی روایت یہ تھی کہ واجد علی شاہ نے اس وقت چھاپہ خانہ لگایا جب بہت سے ہندوستانیوں نے کتاب کی شکل تک نہیں دیکھی تھی. ان سے اودھ چھنا تو علم کا ذوق ساتھ لیے وہ کلکتے پہنچے اور وہاں بھی سب سے پہلے وہی مطبع سلطانی قائم کیا اور مشین سے رات دن کتابیں نکلنے لگیں. مگر پھر جو حال لکھنؤ کا ہوا وہی اس کے کتب خانوں کی درگت بنی. زوال آیا تو بنیادوں میں اتر گیا، چنانچہ علم کی وہ شاندار عمارتیں کبھی کی ڈھہ چکی ہیں. جو کچھ بچا ہے اس کی دیواروں میں بھی شگاف ہیں. شہر کے کتب خانوں پر ایک نگاہ ڈالیں تو سب سے پہلے امیر الدولہ پبلک لائبریری کا نام آتا ہے، جہاں اردو، فارسی اور عربی کتابوں کا بہت اچھا ذخیرہ ہے. خصوصاً تاریخ کے موضوع پر یہ جگہ کسی خزانے سے کم نہیں. اس کے علاوہ لکھنؤ یونیورسٹی کا کتب خانہ ہے جو ٹیگور لائبریری کے نام سے مشہور ہے. یہاں بھی چھپی ہوئی اور ہاتھ کی لکھی ہوئی کتابوں کا اچھا ذخیرہ ہے. مگر ان کتب خانوں میں تحقیق کرنے والے اسکالروں کو بہت تشویش ہے. وہ کہتے ہیں کہ ان کا انتظام اچھا نہیں، خصوصاً اردو کتابوں کی حالت خراب ہے. اس کا سبب وہی بتاتے ہیں کہ ان کتب خانوں کا جو عملہ ہے اس میں بیشتر لوگ ایسے ہیں جو اردو سے واقف ہی نہیں. تو اب صورت یہ ہے کہ محقق خود ہی جائیں، سرگردانی کریں تو عجب نہیں کہ الماریوں اور بستوں کے اندر سے ایسے ایسے درے بیش بہا نکلیں کہ دنیا علم کی آنکھیں چکا چوندھ ہو جائیں. مثلاً لکھنؤ کی امیر الدولہ لائبریری کے بارے میں اردو کے مشہور محقق مشفق خواجہ بتا رہے ہیں. وہاں تو ابھی ڈاکٹر اکبر حیدری کشمیری نے مخطوطات پہ کام کیا ہے، تو بڑی عجیب عجیب چیزیں وہاں سے نکل رہی ہیں. شعراء کے خود نوشتہ دواوین اور بعض تصانیف جو انہوں نے اپنے قلم سے لکھی تھیں وہاں دستیاب ہوئی ہیں. تو باقی یعنی لکھنؤ میں ایک اور چیز ہے، یہاں کا ریکارڈ یعنی ادبی نقطہ نظر سے بڑی اہمیت رکھتا ہے، لیکن افسوس یہ ہے کہ اسے ابھی تک عام نہیں کیا گیا، اور وہ ہے وثیقہ آفس کا ریکارڈ. وہاں پر لکھنؤ کے شاہی خاندان سے متعلق افراد کے بارے میں جتنی معلومات موجود ہیں وہ کسی دوسری جگہ نہیں. اور یعنی کاش وہ اس ریکارڈ کو شائع کر دیں. مشفق خواجہ
लखनऊ के वसीका ऑफिस का जिक्र निकल आया तो शहर के स्टेट म्यूजियम को भी नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। इस बारे में आइए उर्दू और फारसी के मुहक्किक और उस्ताद डॉक्टर नैयर मसूद रिजवी की राय सुने। एक और अच्छा मखज़न किताबों का और किताबों से ज़्यादा दस्तावेज़ों का लखनऊ के स्टेट म्यूज़ियम में है। यहाँ ख़राबी यह है कि यहाँ मसलन पूरे बस्ते हैं और फेरिस्त में सिर्फ ये लिखा हुआ है कि मुंतशिर तहरीरों का एक बस्ता, या अगर बयाज़ है तो मुतफ़र्रिक़ तहरीरों की बयाज़, लेकिन वो मुतफ़र्रिक़ तहरीरें क्या हैं, किसकी हैं, कितनी अहम चीज़ें हैं, उसमें ऐसा कोई रिकॉर्ड मौजूद नहीं। और वहाँ भी वही दिक्कत है कि वहाँ जो लोग काम करते हैं वो फ़ारसी नहीं जानते, या अगर जानते भी हैं तो बहुत कम जानते हैं। वो पुरानी फ़ारसी और पुरानी तहरीर को पढ़ने की सलाहियत नहीं रखते। इस वजह से इसकी कैटलॉगिंग में जहमत हो रही। नैयर मसूद रिजवी। लखनऊ का जो कुतुबखाना खुसूसियत से काबिल ज़िक्र और काबिल तारीफ़ है वो है नदवतुल उलमा का कुतुबखाना, जिसमें उर्दू, फ़ारसी और अरबी किताबों का बड़ा ज़ख़ीरा है। एक तो ख़ुद इस इदारे ने इल्म की दीवारों पर किताबों के बेशुमार चराग जलाए हैं, दूसरे ये कि न मालूम कितने अहले इल्म ने अपने पूरे ज़ख़ीरे नदवतुल उलमा को तोहफ़तन दे दिए। मसलन मौलाना अब्दुल हई का बेमिसाल कुतुबखाना मुंतकिल होकर नदवतुल उलमा में चला आया। इस तरह ये ज़ख़ीरा मुसलसल बढ़ रहा है और इसका इंतज़ाम भी बहुत अच्छा है। अगर आपको कोई किताब दरकार है तो वो फ़ौरन मिलेगी, अच्छी हालत में मिलेगी और अपनी जगह पर मिलेगी। दीनी मदरसों ने शहर लखनऊ को बहुत से कुतुबखाने दिए हैं। मसलन कुतुबखाना नासिरिया जो मौलाना नासिरुल मिल्लत का कायम किया हुआ है, इसी तरह मदरसतुल वाइज़ीन, सुल्तानुल मदारिस, मदरसा नाज़मिया, मदरसा फ़ुरक़ानिया, इन सब के अपने अपने कुतुबखाने हैं जो अगरचे दीनी किताबों के लिए मखसूस हैं, मगर इनमें और भी बहुत कुछ छुपा हुआ है। मसलन मशहूर फ़ारसी तज़किरे नश्तर इश्क का बहुत अहम मखतूता सुल्तानुल मदारिस में है, मगर उससे शायद ही कोई फ़ायदा उठाता हो। कैसी सितम ज़रीफ़ी है। इसके बाद आइए शहर लखनऊ के ज़ाती कुतुबखानों में चलें। कभी सैकड़ों होंगे, मगर अब शुमार करने के लिए 2 हाथों की उंगलियां बहुत हैं। सबसे पहला ज़ाती ज़ख़ीरा रियासत महमूदाबाद का है। इस कुतुबखाने की मतबूआ किताबें तो महमूदाबाद ज़िला सीतापुर में हैं, लेकिन तमाम कलमी नुस्खे लखनऊ के महमूदाबाद हाउस में महफूज हैं। चूँकि राजाओं का जमा किया हुआ कुतुबखाना है, इसलिए इसमें बाज़ निहायत अहम मखतूते हैं। इसका कुछ अहवाल प्रोफेसर गोपी चंद नारंग से सुनिए। जितने भी कलेक्शन प्राइवेट तहवील में रहते हैं, आपको मालूम है, उनसे अवामी सतह पर इस्तेफादा मुमकिन नहीं होता। तो बरसों ऐसे कुतुबखानों और ज़ख़ीरों के ताले भी नहीं खोले जाते। लेकिन ये वाक़या है कि महाराजा साहब महमूदाबाद, उनकी इल्म परवरी और उनकी उर्दू दोस्ती और उनकी इल्म दोस्ती की वजह से हमारे दोस्त जो हैं कलाम हैदरी साहब, जो कश्मीर में पढ़ाते हैं और लखनऊ में आते जाते रहते हैं, महाराजा साहब की विसातत से उन्हें कई बार मौका मिला है। यानी ओपन नहीं है वो हर शख्स के लिए, लेकिन कलाम साहब ने दीवान मीर वहाँ से लिया, अनीस के बहुत से मरासी नादिर और बहुत सी और गैर मतबूआ तहरीरें और इस तरह के मखतूतात, उनसे इस्तेफादा करके कुछ चीज़ें महाराजा साहब के कलेक्शन की शाये हुई हैं। प्रोफेसर गोपी चंद नारंग। दूसरा बड़ा ज़ख़ीरा प्रोफेसर मसूद हसन रिजवी मरहूम का है। ये एक फ़र्द वाहिद की कोशिश, लगन और इल्म से इश्क का नतीजा है। वो सन 22 के लगभग लखनऊ यूनिवर्सिटी में उस्ताद मुकर्रर हुए थे और उसी वक्त से किताबें इस तरह जमा कर रहे थे कि खुद अपने बहुत से ज़रूरी अखराजात उन्होंने तर्क कर दिए थे। उनके कुतुबखाने में उर्दू और फ़ारसी की बाज़ किताबें निहायत नादिर हैं। ख़ास तौर पर मरसियों का ज़ख़ीरा उनसे बेहतर किसी के पास न था। इसी तरह वाजिद अली शाह की जितनी तसानीफ़ मसूद हसन रिजवी अदीब के ज़ख़ीरे में मौजूद हैं, कहीं और नहीं होंगी। उनके शानदार ज़ख़ीरे का काबिल क़द्र हिस्सा अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी को तोहफ़तन दे दिया गया है। जिन्हें इल्म की लगन हो, उनका बड़ा आलिम, मुहक्किक, उस्ताद या राजा महाराजा होना ज़रूरी नहीं। लखनऊ इस मामले में बड़ा खुशनसीब शहर है। प्रोफेसर नैयर मसूद रिजवी ने हमें एक दिलचस्प शख्सियत के बारे में बताया। मोहम्मद रशीद साहब सेक्रेटेरिएट में मुलाजिम हैं। कोई बड़े ओहदे पे नहीं है, लेकिन उनके शौक़ का ये आलम है कि अगर कोई किताब उनकी नज़र में आ जाए जो बराए फ़रोख्त नहीं है तो वो पूरी किताब नकल कर लेंगे।
خود میرے والد مرحوم کے ذخیرے کی بعض کتابیں جو 300 صفحے کی تھیں وہ انہوں نے عاریتاً لیں اور 3 4 راتیں جاگ کر خود اور گھر والوں کو ملا کر پوری کتاب نقل کر لی. یا کسی رسالے میں کوئی اچھا مضمون نظر آیا اور وہ رسالہ ان کی دسترس میں نہیں ہے تو وہ پورا مضمون نقل کر لیا. اس کے علاوہ کتابیں خریدتے بھی ہیں. جب تک اس ذخیرے کو آنکھ سے دیکھا نہ جائے یقین نہیں آتا کہ ان کے پاس اتنی اہم چیزیں ہیں. اسی طرح لکھنؤ کے اسلم محمود صاحب ہیں جو وزارت قانون میں اوقاف کے شعبے میں ملازم ہیں. ان کو بھی کتابیں جمع کرنے کا بڑا شوق ہے اور اس مد میں وہ بہت بڑی رقم صرف کرتے ہیں. ان کے احباب بتاتے ہیں کہ وہ جب کبھی سرکاری دوروں پر جاتے ہیں تو الاؤنس کی ساری رقم کتابوں کے لیے وقف کر دیتے ہیں. ایک اور صاحب کا ذکر بھی میں ضروری سمجھتا ہوں، وہ محمد اسحاق صدیقی صاحب ہیں. رشید صاحب اور اسلم صاحب کو صرف کتابیں جمع کرنے کا شوق ہے، خود لکھتے نہیں ہیں. اگرچہ میں بہت اصرار کرتا ہوں کہ ہم لوگوں کو بھی مستفید کیجیے اپنے مطالعے سے، لیکن وقت نہیں ملتا. کچھ اس طرف ان لوگوں کی طبیعت نہیں آتی. اسحاق صدیقی صاحب لکھتے بھی بہت ہیں. علمی موضوعات، سائنسی موضوعات، مذہبیات کا تقابلی مطالعہ، اس طرح کے مضامین برابر لکھتے رہتے ہیں. کئی کتابیں بھی ان کی چھپ چکی ہیں اور ایک کتاب پر یونیسکو کا انعام بھی مل چکا ہے. تو وہ بھی یہی ہے کہ محدود وسائل کے آدمی ہیں، لیکن جہاں تک ہو سکتا ہے جتنی گنجائش ہے وہ سب کتابوں کی خریداری پر صرف کر دیتے ہیں. دفتی کے ڈبے لالا کے جمع کریں گے، پھر اس میں کتابیں سجائیں گے، اور وہ بھی اس طرح کمر بستہ ہیں کہ جب آپ کو کوئی ضرورت ہو وہ آپ کی حتی الامکان مدد کریں گے. اس کے بعد نیر مسعود رضوی صاحب نے کہا کہ ان کے نزدیک یہ ذاتی ذخیروں والے حضرات زیادہ قابل قدر ہیں. البتہ ضرورت اس بات کی ہے کہ ان کے ذخیروں کی باقاعدہ فہرست سازی ہونا چاہیے، کیونکہ اس میں دقت یہ ہوتی ہے کہ جو شخص خود کتابیں جمع کرتا ہے اس کو ہر کتاب کا پورا احوال معلوم ہوتا ہے، لیکن بعد والوں کے لیے بڑی پریشانی ہو جاتی ہے. رضوی صاحب کو اس کا ذاتی تجربہ ہے. ان کے والد پروفیسر مسعود حسن رضوی ادیب مرحوم کے کتب خانے میں 15,000 سے زیادہ کتابیں ہیں. خود پروفیسر صاحب کو ہر کتاب کا علم تھا، چنانچہ فہرست سازی کی ضرورت محسوس نہیں کی گئی. نیر مسعود رضوی صاحب کے بقول ابا کو اگر کوئی کتاب نکلوانا ہوتی تھی تو کہتے تھے کہ فلاں کمرے میں فلاں الماری ہے، اس کے تیسرے خانے میں داہنے ہاتھ سے 5ویں کتاب ہے، اتنی موٹی ہے، سرخ رنگ کی جلد ہے اور کتھئی رنگ کی چمڑے کی پشتی ہے، وہ لے آؤ. یہاں تک کا احوال تو آپ نے مجھ سے سنا، باقی خود نیر مسعود صاحب کے الفاظ میں سنیے. ان کا کہنا تھا کہ اپنی کتابوں کو اس طرح پہچانتا ہوں جس طرح اپنے بچوں کو پہچانتا ہوں. ان کے آخر وقت کا ایک واقعہ ہے، جب مرض الموت ان پر طاری ہوا وہ اس وقت اپنے گھر کا نقشہ بھول گئے تھے. یعنی یہ کہتے تھے کہ مجھے اب یاد نہیں آ رہا ہے کہ میرے گھر میں کوٹھے کے اوپر کیا بنا ہوا ہے یا جس دالان میں لیٹا ہوا ہوں اس کے داہنی طرف کون حصہ ہے. اس وقت انہوں نے مجھ سے کہا کہ جس الماری میں واجد علی شاہ کی کتابیں ہیں وہ کھول کر 4-5 کتابیں لاؤ اور میں دیکھوں کہ آیا اب بھی میں ان کو ان کی صورت سے پہچان سکتا ہوں یا نہیں. اور سب کو تو نہیں، لیکن کچھ کتابوں کو انہوں نے پہچان لیا. تو یہ جو دقت ہے کہ انہوں نے تو پہچان لیا لیکن میں نہیں پہچان سکتا ہوں. اب اگر آپ مجھ سے واجد علی شاہ کوئی کتاب مانگیں گے تو میں 20 کتابیں جب سرکاؤں گا تب وہ ملے گی. اور ان ہزاروں کتابوں میں ظاہر ہے کہ کچھ اندازہ تو ضرور ہے کہ کون کتاب کہاں ملے گی، لیکن جیسے وہ اپنے وقت میں اپنی زندگی میں 1 منٹ کے اندر کتاب نکال لیتے تھے میں اتنی جلدی نہیں نکال سکتا. تو اب اس فکر میں ہوں کہ اس کی باقاعدہ کیٹلاگنگ ہو، لیکن اس میں وہی کہ اپنے ذاتی دوسرے کام، یہ مصروفیتیں وغیرہ ہیں، ان کی وجہ سے یہ کام ہو نہیں پا رہا ہے. لیکن یہ بہت ضروری ہے اور اس میں کوئی قدم کسی قسم کا اٹھانا چاہیے تاکہ ذاتی ذخیروں کی فہرست سازی بہت قاعدے سے ہو جائے. اس لیے کہ بہت اہم کتابیں ذاتی ذخیروں میں موجود ہیں جن کا علم بہت کم لوگوں کو ہے. تو یہ تھیں لکھنؤ اور لکھنؤ والوں کی باتیں. بعض فنی دشواریوں کی وجہ سے ہم ڈاکٹر نیر مسعود رضوی کی خود اپنی آواز نہ سنوا سکے اور ان کی کہی ہوئی باتیں یہاں اسٹوڈیو میں پڑھی گئی ہیں. اگلے ہفتے شہر لاہور کے کتب خانوں کا ذکر رہے گا انشاءاللہ.
किताब के मोटे मोटे वर्क पलट रहा था, 1000 साल पुरानी अरबी को पढ़ने की कोशिश कर रहा था और अपनी नाकामी पर खुद ही मुस्कुरा रहा था। अचानक एक वर्क के बीचों बीच बड़ा सा बिल्कुल गोल सुराख नजर आया। सवे के वस्त में सुराख का क्या काम, और सुराख भी इतना पुराना कि कातिब लिखते लिखते जब उस जगह पहुंचा तो उस बड़े से सुराख को फलांग कर निकल गया और आगे लिखना शुरू कर दिया। किसी ने कहा इस जगह हरन की नाफ थी। सन 412 हिजरी में इमाम मालिक की यह फिक़ा हरन की खाल पर लिखी गई थी और पंजाब यूनिवर्सिटी के कुतुबखाने में यही सबसे कदीम किताब थी। कहते हैं कि लाहौर लाहौर है, जिसने लाहौर नहीं देखा गोया पैदा ही नहीं हुआ। और मैं बड़े अदब से उसमें यह इजाफा कर दूं कि जिसने लाहौर में पंजाब यूनिवर्सिटी का कुतुबखाना नहीं देखा गोया अनपढ़ रहा। लाहौर की और इल्म हिकमत की बातें अगर साथ साथ चलें तो शायद ही कभी खत्म हो। कैसा गहवारा रहा है तालीम और दानिश का, और कैसी आमाजगाह बना है अदब की और शेर व शायरी की। अभी कुछ रोज हुए डॉक्टर आशिक हुसैन बटालवी अपने ज़माने के लाहौर की और उस वक्त के अहले इल्म और अहले अदब की बातें कर रहे थे। उनकी ज़बान पर इतने बहुत से नाम आए कि तस्बीह छोटी पड़ गई। दूसरी आलमगीर जंग शुरू हुई है सितंबर 1939 में। उससे पहले जो 7-8 साल का अरसा गुजरा है वो इल्म अदब की तरक्की के एतबार से लाहौर का सबसे रोशन और ज़रखेज़ और भरपूर दौर था। फिर वो दौर नहीं आया दोबारा। लाहौर के ओरिएंटल कॉलेज में डॉक्टर शेख मोहम्मद इकबाल, प्रोफेसर शेख मोहम्मद शफी, हाफिज महमूद शिरानी, अख्तर शिरानी के वालिद, गवर्नमेंट कॉलेज में बुखारी पितरस, और फिर इकबाल खुद, और उसके अलावा मौलाना ज़फ़र अली ख़ान, हिंदू में लाजपत राय, और फिर हिंदू शोरा की तादाद इतनी ज़्यादा थी तो लोकचंद महरून, मीला राम वफा, वतस्ता प्रसाद फिदा, नानक चंद नाज, और उदय सिंह शायक, कृपाल सिंह बेदार, सोहन लाल साहिर, बेशुमार हिंदू शोरा थे। उर्दू लिखने वाले में कृष्ण चंद्र वगैरह नए पैदा हो रहे थे, उपेंद्र नाथ अश्क और नरेंद्र नाथ सेठ वगैरह, कन्हैया लाल कपूर, ये सब उर्दू लिखते थे। सियासत की और बात है, लेकिन उस वक्त न हिंदी का चर्चा था, न बंगाली, न गुरमुखी का, न पंजाबी का चर्चा था, उर्दू चलती थी। डॉक्टर आशिक हुसैन बटालवी। ऐसे लोगों के शहर में इल्म खूब खूब फला फूला। कुतुबखानों की अलमारियां देखते देखते भरने लगीं और हकीकत यह है कि लाइब्रेरियां उबल पड़ीं। इस वक्त लाहौर में 3 बड़े कुतुबखाने हैं। पंजाब पब्लिक लाइब्रेरी, जिसे कायम हुए अब 100 बरस होने ही वाले हैं, पंजाब यूनिवर्सिटी लाइब्रेरी सन 82 में जिसकी उम्र के 100 साल पूरे हुए, और सरदार दयाल सिंह ट्रस्ट लाइब्रेरी जो अमृतसर के एक छोटे से गांव के एक बाशिंदे की ऐसी शानदार यादगार है कि जिससे उसका नाम भी जिंदा है और इल्म को फैलाने की उसकी तमन्ना भी। और अब एक चौथा मीनार बुलंद हो रहा है। लाहौर के बाग जिनाह में कायदे आज़म लाइब्रेरी कायम हो रही है। ये जदीद कुतुबखाना होगा जो नए दौर के नए तकाजे पूरे करेगा। मगर अब एक बड़ा सवाल पैदा होता है। अहले नज़र नए नए कुतुबखाने तामीर कर रहे हैं, यकीनन बड़ी अच्छी अलामत है, लेकिन क्या मौजूदा कुतुबखानों को ढहती हुई इमारतों, अंधेरे कमरों, सीले हुए तहखानों से निकाला जाना ज़्यादा ज़रूरी नहीं है? एक एक सदी तक तारीकी में डूबी हुई किताबों को जदीद बरक़ी रोशनी दिखाना और मौसम के असरात से महफूज एयर कंडीशन कमरों में महफूज करना ज़्यादा अहम नहीं है? पंजाब पब्लिक लाइब्रेरी के बारे में मशहूर है कि उसे एक छोटे से पॉकेट कैलकुलेटर की ज़रूरत थी। पूरे 2 साल तक ख़तो किताबत की गई, तब कहीं सन 81 के आखिर में एक जेबी साइज कैलकुलेटर नसीब हुआ। अब उसी पर हिसाब लगाया जाए तो पता चलेगा कि उसे हासिल करने की कोशिश में काम के जितने घंटे सर्फ हुए, सिर्फ उतने घंटों की उजरत में एक गाड़ी भर कर कैलकुलेटर फराहम किए जा सकते थे। पंजाब पब्लिक लाइब्रेरी का किस्सा यह है कि 19वीं सदी के आखिरी 20-25 वर्षों में अंग्रेज़ों ने बर्रे सगीर के 2 बाजुओं में
एक एक अजीम उशान कुतुब खाना कायम करने का फैसला किया। चुनाचे एक कुतुब खाना कलकत्ते में कायम हुआ जो इंपीरियल लाइब्रेरी कहलाया, और दूसरा कुतुब खाना लाहौर में शाहजहां के गवर्नर वजीर अली खां की तामीर की हुई निहायत दीदा ज़ेब बारादरी में कायम हुआ। कलकत्ते की लाइब्रेरी अब हिंदुस्तान की कौमी लाइब्रेरी है और मुल्क में छपने वाली हर किताब की एक जिल्द वहां पहुंचाना लाजमी है। उसके बरक्स लाहौर की बारादरी पर तारीकी, सीलन, मच्छरों और चमगादड़ों का तसल्लुत हो गया। चुनाचे कुतुब खाने को उसमें से निकाल कर बेहतर इमारतों में बसा दिया गया। कहते हैं कि सन 81 में किसी को ख्याल आया कि किताबों को शुमार किया जाए। रजिस्टर में 2.25 लाख किताबों का इंदराज था, मगर अलमारियों में रखी हुई किताबें गिनी गईं तो वो 74,000 कम थीं। वक्त के हाथों उर्दू की 15,000 और अंग्रेजी की 11,000 किताबें ज़ाया हो चुकी थीं। तकसीम से पहले और तकसीम के हंगामों के दौरान जो खजाना हाथ से जाता रहा उस पर तो अब सब्र कर लेना ही बेहतर होगा। लेकिन मिसाल के तौर पर मुमताज़ हुसैन साहब ने अपनी बेटी रिफत सुल्ताना की याद में ट्रस्ट कायम करके लाइब्रेरी को 8,000 से भी ज़्यादा किताबें दी थीं। उनमें से तकरीबन 600 लापता हैं। लोग अव्वल तो मुताले के लिए आते ही नहीं, आते हैं और किताबें घर ले जाते हैं तो फिर उन्हें वापस नहीं लौटाते। सिर्फ 10 वर्षों में 2,500 किताबें यूं जाती रहीं। एक बहुत मशहूर सहाफ़ी और अदीब हिटलर की सवाहनें अपने घर ले गए जो 2 जिल्दों में थी। उन्होंने पहली जिल्द पूरे 10 साल बाद लौटाई और दूसरी से वो बिल्कुल ही इनकारी हैं। इन तमाम बातों के बावजूद पंजाब पब्लिक लाइब्रेरी की फहरिस्तों पर निगाह दौड़ाई जाए तो अंग्रेज़ी, उर्दू, अरबी और फ़ारसी की बेमिसाल मतबूआ किताबें मौजूद हैं। सिर्फ इस्लामियात के मौजू पर वहाँ 6,000 किताबें जमा हैं। मशरक़ उलूम की जिन किताबों का फहरिस्त में इंदराज नहीं, उनकी तादाद 4,000 से ज़्यादा है। फिर कुतुब खाने का वो शोबा जो बैतुल कुरान कहलाता है, उसमें कुरान और तफसीर के तकरीबन 3,000 ऐसे नुस्खे जमा हैं कि जो देखे वो देखता ही रह जाए। इसके अलावा वहाँ संस्कृत, गुरमुखी और हिंदी किताबों का काफ़ी बड़ा ज़ख़ीरा है। हाथ से लिखी हुई तकरीबन 1,800 किताबें हैं, जिनमें उर्दू, फ़ारसी और अरबी के अलावा पंजाबी, हिंदी, कश्मीरी, तुर्की, पश्तो, संस्कृत और गुरमुखी के मखतूते भी शामिल हैं। पंजाब पब्लिक लाइब्रेरी चूँकि कदीम है, इसलिए उसमें पुराने अखबारों का बहुत अच्छा ज़ख़ीरा है, मगर उन पर भी बड़ा सानहा गुजरा है। मसलन अखबार ज़मींदार मैंने बहुत ढूंढा, कहीं नज़र न आया। लोग कहते हैं कि कभी मौजूद था और बड़ी आन बान से था। एक और दौलत जो इस ख़जाने में मौजूद है वो लाहौर के तारीख़ी अखबार पैसा अखबार की फ़ाइलें हैं। कहते हैं कि कभी यहाँ पैसा अखबार का एक एक शुमारा महफूज था, अब पूरे पूरे बरस की फ़ाइलें लापता हैं। लाहौर के इस कुतुबखाने की बुनियादें बहुत शानदार हैं। उन्हीं बुनियादों पर वैसी ही शानदार इमारत खड़ी कर ली जाती तो बाग जिनाह में नए कुतुबखाने के क़याम से कहीं बड़ा कारनामा होता। हाँ, तो बात शुरू हुई थी पंजाब यूनिवर्सिटी लाइब्रेरी से, जहाँ इस वक्त 3 लाख किताबें हैं। अंग्रेज़ी को छोड़कर दूसरी ज़बानों में वहाँ 80,000 छपी हुई किताबें हैं, और हाथ से लिखी हुई किताबों का हाल ये है कि अरबी, फ़ारसी, उर्दू, पंजाबी, पश्तो वगैरह की 10,000 और देवनागरी रस्मुल ख़त में वहाँ 8,000 मखतूते हैं। कई किताबें ताड़ के पत्तों पर लिखी गई हैं और हरन की खाल पर लिखी हुई 412 हिजरी की फ़िक़्ह इमाम मालिक का अहवाल तो आप सुन ही चुके हैं। ये कुतुबखाना यकीनन खुश नसीब है कि इसके लिए यूनिवर्सिटी के नए कैंपस में बिल्कुल नई इमारत तामीर हो रही है। लाहौर का तीसरा बड़ा कुतुबखाना वो है जिसके बड़े दरवाजे में दाखिल होते ही आज भी सबसे पहले एक खुशशक्ल, वजीह और शानदार शख्स के संगे मरमर के मुजस्समे से मुलाकात होती है, जो यूं तो बिल्कुल सही सलामत है, सिर्फ आँखों की पुतलियाँ गायब हैं। ये सरदार दयाल सिंह हैं, जिनकी बड़ी तमन्ना थी कि लाहौर में एक शानदार कॉलेज और एक कुतुबखाना कायम करें। ये भी शायद नेक नियति का सिला है कि तारीख के धारों के रुख बदले गए, मगर दयाल सिंह का कॉलेज और कुतुबखाना भी जिंदा है और ख़ुद उनका नाम भी। उस वक्त की शानदार सड़क निस्बत रोड पर यह कुतुबखाना सरदार साहब की वफ़ात के पूरे 30 साल बाद कायम हुआ था, मगर बरे सगीर तकसीम हुआ तो इसके तमाम ट्रस्टी जो गैर मुस्लिम थे इसे बंद करके हिंदुस्तान चले गए और ये शानदार कुतुबखाना पूरे 15 साल बंद पड़ा रहा।
بلکہ اس دوران ہندوستان سے آئے ہوئے بے گھر پناہ گزینوں نے اس میں رہائش اختیار کر لی، اور اب تصور کیا جا سکتا ہے کہ کتب خانے کے اندر روزانہ 2 وقت چولہا جلانے کے لیے ایندھن کہاں سے آتا ہوگا۔ کہتے ہیں کہ 15 سال بعد جب دیال سنگھ لائبریری دوبارہ کھولی گئی تو اس کی کتابیں الماریوں میں کم اور فرش پر زیادہ تھیں، اور ان کا بڑا حصہ ضائع ہو چکا تھا۔ مگر اب خوش قسمتی سے یہ کتب خانہ مرکزی حکومت کی مذہبی اور اقلیتی امور کی وزارت کی نگرانی میں ہے، چنانچہ کتب خانے میں زندگی کی نئی لہر دوڑی ہے۔ یہاں مطالعے کے لیے آنے والوں کی تعداد کم ہوتی جا رہی تھی، پھر کسی کو خیال آیا تو اسکولوں اور کالجوں کی درسی کتابوں کا بہت بڑا شعبہ کھول دیا گیا، چنانچہ اب یہ کتب خانہ طالب علموں سے بھرا رہتا ہے۔ دیال سنگھ لائبریری میں کتابوں کی تعداد 40,000 سے بڑھ کر اب 1.25 لاکھ ہو گئی ہے، اور 1,000 کے قریب قلمی نسخے ہیں جن کی تفصیلی فہرست 4 جلدوں میں چھاپی گئی ہے۔ دیال سنگھ لائبریری پرانی اور نایاب کتابیں دوبارہ چھاپ رہی ہے، چنانچہ حیدرآباد کے مشہور جریدے اسلامک کلچر کے قدیم شماروں کی نئی اشاعت شروع ہو گئی ہے، جو 30 جلدوں میں پھیلا ہوا اسلامی ثقافت پر پورا انسائکلوپیڈیا ہوگا۔ لائبریری میں شعبہ تحقیق موجود ہے جو اسلامی موضوعات پر تحقیق کر رہا ہے، اور اس نے اسلام کا قانون شہادت کے عنوان سے نئی کتاب شائع کی ہے۔ سب سے بڑھ کر یہ کہ یہاں لائبریری کے فن کی تربیت شروع کی گئی ہے، جس میں انڈر گریجویٹ نوجوان 6 ماہ کا کورس مکمل کر کے سرٹیفکیٹ پاتے ہیں۔ اس قسم کے اب تک 16 سے زیادہ کورس ہو چکے ہیں۔ کتب خانے کی شان یہی ہے کہ وہ زندہ ہو، جیتا جاگتا ہو، متحرک ہو اور فعال ہو۔ وہ کسی نکڑ پر بنی ہوئی عمارت نہ ہو کہ صرف ضرورت مند چل کر وہاں آئیں، بلکہ وہ خود چل کر جائے اور تاریک ذہنوں میں علم کی لو اونچی کرے۔ اور شکر ہے کہ لاہور میں یہ روایت جاگ اٹھی ہے۔